आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी जरीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है माह जुलाई के 6 बुर्ज, जिनकी मैं आपको अच्छी तारीखें बताऊँगा, फिर उसमें नाहस तारीखें बताऊँगा, फिर उनमें वो मोस्ट लकी तारीखें जिसमें इनकी मंगनी हो सकती है, जिसमें इनकी मोहब्बत का साथ होगा। अगर मोहब्बत में लड़ाई झगड़ा है तो राजीनामा होगा, बे औलाद को औलाद होगी और जवान औलाद के मसाइल हल होंगे। और इस दौरान प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, सट्टा, जुआंदादा के कामों में लिया गया हिस्सा आपको बड़ा इनाम से मुस्तफीद कर सकता है या आपको मुफ्त दौलत मिल सकती है। ये माह जुलाई के जो तारीखें हैं इनको हम आपके सामने ऐसे तकसीम कर देंगे 3 हिस्सों में, अच्छी तारीखें, बुरी तारीखें और सबसे अच्छी तारीखें, ताकि आप अपने पूरे महीने को ऐसे हथेली पर रखकर देख सको और अपने पूरे महीने के जो प्रोग्राम हैं वो तरतीब दे सको। कारोबार के लिए, सफ़र के लिए, निकाह के लिए, शादी के लिए, मंगनी के लिए, इन्वेस्ट के लिए, ओपनिंग सरमनी के लिए, आप किसी दाखिला के लिए, किसी फसल को काश्त करने के लिए, अपने मुस्तकबिल का कोई फैसला करने के लिए ये तारीखें आपके लिए जो है ना तीर बा हदफ साबित होगी। और ये तारीखें इसलिए भी हैं कि आप जो है ना अच्छे मौके से फ़ायदा उठाकर आप अपनी तरक्की की राह पर गामज़न हों और जो है ना जो बुरे हालात आने वाले हैं उनके लिए सर बकफ़ा होकर आप अपने मुकाबले के लिए तैयार रहें, ताकि हर दुश्मन के वार को आप जो है ना रोक सकें, ब्लॉक कर सकें। तो इसलिए ये हम आपको बता रहे हैं मीज़ान बुर्ज से लेकर हाउत बुर्ज तक। तो चलिए चलते हैं हम सबसे पहले मीज़ान बुर्ज की तरफ। कैसा रहेगा मीज़ान बुर्ज वालों के लिए ये अपना 30 तारीखें माह जुलाई की। माह जुलाई की जो अच्छी तारीखें हैं वो 1, 4, 6, 17, 18, 21, 24 और 31 ये अच्छी तारीखें हैं माह जुलाई की मीज़ान बुर्ज वालों की। और जो इसकी जो बुरी तारीखें हैं वो हैं 7, 12, 15, 23 और 29। और इसमें वो जो मोस्ट लकी हैं जिसमें बे औलाद को औलाद हो सकती है, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, सट्टा, जुआंदादा के कामों में हिस्सा ले सकते हैं, मोहब्बत के साथ राजीनामा कर सकते हैं, मंगनी आपकी पसंद की हो सकती है। वो इस माह की 5, 6 और 7 तारीखें बुर्ज मीज़ान वालों के लिए। मीज़ान बुर्ज वाले अपनी इन तारीखों से अपने पूरे महीने को तरतीब दे सकते हैं। तो चलिए चलते हैं बुर्ज अकरब की तरफ के। बुर्ज अकरब वाले माह जुलाई आपकी अच्छी तारीखें, फिर बुरी तारीखें, नास तारीखें, फिर वो जो मोस्ट लकी होती हैं। तो बुर्ज अकरब वालों कुछ होशियार रहो, आपका ये महीना है तो बहुत अच्छा, लेकिन जो इनकी तारीखों की तकसीम है वो कुछ इस तरह से है। जुलाई की 5 तारीख, 10, 19, 24, 28 ये अच्छी रहेंगी। और जुलाई की जो 8, 15, 22, 23 हैं ये जो है ना बुरी तारीखें हैं। इसमें औलाद के लिए वो तारीखें नहीं हैं, प्राइज बॉन्ड, सट्टा, जुआंदादा के लिए भी नहीं हैं, इसलिए हामला ख़वातीन इस दौरान एहतियात करें। तो जो जवान औलाद के मसाइल भी उलझ सकते हैं, और जिनके साथ मोहब्बत है और मंगनी शादी, मंगनी जो है ना ये भी आपकी टूट सकती है, तो ये बहुत एहतियात करें। बाकी जो डेटें बच्चे हैं वो मियाना हैं, उनमें आप एहतियात करें। तो ये थी बुर्ज अकरब वालों की अच्छी बुरी तारीखें। अकरब बुर्ज वाले कुछ होशियार रहें, इनकी जो अच्छी तारीखें हैं जो मोस्ट लकी, वो किस्मत को जगाने वाली, वो थोड़ी कमज़ोर हैं। तो चलिए चलते हैं हम बुर्ज कौस की। कौस बुर्ज वालों आपके लिए जो बहुत अच्छी तारीखें हैं, जो जिसमें आप कोई काम, कारोबार, ओपन सरमनी या अपने पूरे महीने को तरतीब दो अच्छी तारीखों के लिहाज से, तो वो 5, 14, 19, 23 और 27 हैं। जो इस सिलसिले की बुरी तारीखें हैं वो 6, 2, 10, 17 और 30 हैं। 2, 10, 17 और 30। और माह जुलाई कौस बुर्ज वालों आपके लिए खाली है, इसलिए जवान औलाद के मसाइल आपके आ सकते हैं, हामला ख़वातीन को ख़तरा रह सकता है, और जो जिनकी औलाद नहीं है उनमें बे औलादी, बांझपन आ सकता है। लेकिन फिर भी एहतियात करें, अल्लाह से दुआ करें, इंशाअल्लाह ताला आखिर में जो सदका बताएंगे वो करें, अल्लाह ताला काफ़ी हद तक रहमत फरमाएगा। तो अब चलिए चलते हैं अब हम बुर्ज जद्दी की तरफ। जद्दी बुर्ज वालों माह जुलाई में जो आपकी अच्छी तारीखें हैं वो हैं 6, 7, 12, 16, 20 और 24। इसके अलावा जो बुरी तारीखें हैं वो 2, 9, 22 और 29।
اور جو آپ کی پرائز بانڈ، لاٹری، سٹھا، جوا، اندازہ کے کاموں میں حصہ لینے کے لیے اور اس کے علاوہ بے اولاد کی اولاد کے لیے، منگنی کے لیے، من پسند منگنی کے لیے، محبت کو راضی کرنے کے لیے، محبت سے محبت حاصل کرنے کے لیے، وہ تاریخیں 5، 6 اور 7، یہ تاریخیں آپ کے جدی برج والوں کے لیے بہت اچھی تاریخیں ہیں۔ تو اب ہم چلتے ہیں برج دلو کی طرف۔ دلو برج والوں کے لیے جو ماہ جولائی کی اچھی تاریخیں ہیں وہ ہیں 6، 7، 12، 16، 20 اور 24۔ یہ بہت اچھی تاریخیں ہیں جن میں وہ اپنے کاموں کو ترتیب دے سکتے ہیں۔ برج دلو والے خبردار، آپ پر 60 چل رہی ہے، اور 60 کا آخری دور 29 مارچ 2025 تا 23 فروری 2028۔ اٹ از اے ڈینجرس ریجن، یہ خطرناک ٹائم ہے۔ آپ کو جو اچھی تاریخیں ملیں ان سے ضرور فائدہ اٹھانا، آگے آپ کی مرضی۔ اور اس کی جو جولائی کی بری تاریخیں ہیں وہ ہیں 2، 9، 22 اور 25۔ اور جولائی کا مہینہ دلو برج والوں کی موسٹ لکی، مفت دولت ملنے، اولاد کے مسائل حل کرنے، بے اولاد کو اولاد ہونے، محبت حاصل کرنے، محبت سے منگنی کرنے، من پسند منگنی کرنے کے لیے خالی ہے۔ اس لیے برج دلو والے بہت احتیاط کریں۔ تو چلیے چلتے ہیں اب ہم برج حوت کی طرف۔ برج حوت والوں، آپ کے لیے ماہ جولائی کی جو اچھی تاریخیں ہیں جن میں آپ اپنے کاموں کو ترتیب دے سکتے ہو، آرگنائز کر سکتے ہو، ان کو ترقی کی طرف گامزن کر سکتے ہو، آپ کے لیے بہت اچھی ہیں۔ جو آپ کے مزاج، آپ کے ٹیمپر، آپ سب ایک چیز کو موافق لگیں گی، وہ ہیں 5، 14، 19، 23 اور 27۔ موسٹ یہ اچھی ہیں آپ کے لیے۔ اور جو اس کی بری تاریخیں ہیں وہ 2، 10، 17 اور 30، یہ اچھی تاریخیں نہیں ہیں۔ اور برج حوت والوں، آپ کی قسمت کے لیے اور بے اولاد کو اولاد ہونے کے ایام نہیں ہیں، خالی ہے۔ تو برج حوت والے آپ بھی کچھ احتیاط کریں، سٹھا، جوا، اندازہ کے کاموں سے تھوڑا پرہیز کریں، اس میں آپ کو خیر و برکت نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے آپ برج حوت والے اس چیز سے اگر دور رہیں گے تو بہتر ہیں۔ اپنے پورے مہینے کو ان تاریخوں کے مطابق ترتیب دو، یہ آپ کے لیے ہیں۔ اور یہ میزان سے لے کر حوت تک کی پریڈکشن تھی ماہ جولائی 2025 کی، کون سے اچھے دن ہیں، کون سے برے دن ہیں۔ تو یہ ترتیب اس لیے ہے کتاب تاکہ آپ وقت سے پہلے اپنے پروگراموں کو ترتیب دے دو، اور اس طرح اپنا ایک پورے مہینے کو اپنی ہتھیلی پر رکھ کر دیکھ لو کہ کون سی تاریخیں اچھی ہیں، کون سی بری ہیں، کس میں کیا کرنا ہے، کس میں کیا کرنا ہے۔ اپنی کوششوں کو، اپنی ٹرائلز کو، اپنی قوت کو، اپنے فیصلوں کو مضبوطی سے ان کے تابع کرو اور ان کے انڈر رہو۔ ریگولر میکس مین پرفیکٹ، پریکٹس میکس مین پرفیکٹ۔ تو آخر میں آپ کو یہ کہوں گا کہ یہ جو ماہ جولائی ہے یہ جمعرات سے مشتق ہے، یہ اس کا ہنسا 7 بنتا ہے، 7 کا ہنسا اور 3 کا ہنسا جمعرات سے مشتق ہے۔ آپ جمعرات کا اگر وظیفہ پڑھیں یا رزاق 308 بار، ان اللہ علی کل شیء قدیر، صرف ایک بار، اور دال مونگی تھوڑی سی ہر روز صدقہ کریں اس کے پوری تاریخوں میں، تو اٹس نو ڈاؤٹ یو کین ریچ دا ہائی ڈگنیٹی آف یور پروگریس۔ تو آپ ترقی کی اعلیٰ منزل کو چھو سکتے ہیں۔ یہ تلک الامثال نضرب للناس لعلہم یتفکرون، یہ مثالیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں۔ آخر میں آپ کو دعا دوں گا، یا اللہ دشمن کی دشمنی سے، حاسد کے حسد سے، بد نظرے کی بد نظر سے ہر مسلمان کو محفوظ فرما۔ یا اللہ بے روزگار کو روزگار، بے گناہ کو قید سے رہائی اور مسافر کو منزل عطا فرما رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ ہر مسلمان کے رزق، صحت، اولاد، فصلات میں برکت عطا فرما رسول اللہ کے صدقے۔ یا اللہ ہر مسلمان کی جائز دلی خواہشات پوری فرما رسول اللہ کے صدقے۔ اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔